नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मेरे साथ टूरिज्म तशरीफ रखते हैं कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन खालिद मिर्ज़ा साहब, और हम बात कर रहे हैं उस सूरत हाल पे जो पैदा हुई है कि कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से मुतल्लिक ऑर्डिनेंस पे बहस और उसको अप्रूवल दिए बगैर ही पाकिस्तान की नेशनल असम्बली जो है उसका सेशन गैर मुइना मुद्दत के लिए मुलतवी हो चुका है, प्रोरोग हो चुका है। इस सूरत हाल पर हम बहस करें। मिर्ज़ा साहब, इस पर तो मैं आना चाहता हूँ कि कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के जो ऑर्डर्स होते हैं, जो डिसीजंस होते हैं, उसके खिलाफ हाई कोर्ट्स में राइट ऑफ अपील नहीं है। लेकिन उससे पहले एक चीज़ जो हम वक्फे से पहले बात कर रहे थे कि आपकी जो सैकिंग हो गई हुकूमत के हाथों सितंबर में और फिर दोबारा आपकी बहाली हो गई, विद इन डेज आपकी बहाली हो गई, उसके बारे में एक आम तासुर ये है कि हुकूमत को ये पता ही नहीं था कि आपकी पोजीशन जो है वो 3 साल के लिए कॉन्स्टिट्यूशनल पोजीशन है, कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोटेक्टेड पोजीशन। ऐसा ही हुआ? जी, वो कहते तो यही है कि उनको उस बात का इल्म नहीं था, वो उनसे गलती हुई, बट हो सकता है कोई और भी। ये एक थ्योरी है, मैं सिर्फ थ्योरी आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि ये 50 अफसर प्रमोट हुए थे, उनको कहीं फिट करना था, तो उसी के लपेट में उन्होंने ये भी किया कि अच्छा भी इसको लेट्स गेट रिड ऑफ somebody who's a bit of an irritant, और हो सकता है कोई लोगों ने इन्फ्लुएंस किया हो। मुझे इस बात का इल्म नहीं है। So you're perceived as an irritant, ये तो आप मानते हैं ना? हाँ जी, जो आदमी काम करता है वो इरिटेंट ही होता है किसी मुल्क में। जो कोई काम करता है, जो अपना ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ जो इम्प्लीमेंट करता है, वो किसी न किसी को तो इरिटेट करता है ना। तो ये तो मैं बिल्कुल तस्लीम करने को तैयार हूँ। और मैं बल्कि जब मैंने अपनी पहली प्रेजेंटेशन की थी फाइनेंस मिनिस्ट्री में, फाइनेंस मिनिस्टर को, जब ये नए फाइनेंस मिनिस्टर आए थे, तो मैंने उनको जब बताया कि ये कुछ मैं कर रहा हूँ, ये कुछ हो चुका है, इतना हमारा प्रोग्राम है, यहाँ जा रहा हूँ, तो मैंने कहा कि जब मेरी ये टर्म ख़त्म होगी, और उस वक्त कोई 1 साल 1.5 साल शायद उस वक्त रहता था, मैंने कहा मेरा ख्याल है मेरे कोई पाकिस्तान में दोस्त नहीं रहेंगे, ताकि जिस तरीके से मैं जा रहा हूँ। तो वो अच्छा, आपने फाइनेंस मिनिस्टर की तो बात कर दी। शौकत तरीन साहब जो हैं वो ऑन रिकॉर्ड हैं अखबारात में, हम देख रहे हैं आज के अखबारात में कि वो ये कह रहे हैं कि लोग कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जो ऑर्डिनेंस है उसमें तरमीम करना चाहते हैं, और उसमें से एक बुनियादी तरमीम जो लोग करना चाहते हैं वो कहते हैं कि जो राइट ऑफ अपील है वो हाई कोर्ट्स में होना चाहिए। देखिए, बात ये मैं जनरल बात आपसे कर रहा हूँ कि ये जो है ना अपील्स एक से दूसरी से तीसरी अदालतों में, जो जुडिशियल रिफॉर्म का थ्रस्ट है दुनिया भर में, वो ये है कि अपील्स को कम किया जाए। अपील्स जो है ना वो ज्यादा नहीं होनी चाहिए। एक वन राइट, फुल एफिशिएंट राइट ऑफ अपील तो हक है, उससे ज्यादा वो कहते हैं सरप्लस है और लग्जरी है। वो क्यों? ताकि अगर किसी कोई हक पे है, अगर उसका मतलब उसके साथ ज्यादती हो रही है, तो वो चाहेगा कि जल्दी से जल्दी फैसला हो जाए केस का। अगर एक लेवल पे फैसला होता है और वो बिलफर्ज वो ठीक नहीं होता उसकी नज़रों में, तो एक राइट ऑफ अपील उसके लिए तो होनी चाहिए, बट वो चाहेगा कि जल्दी फैसला होए ताकि इसमें देर ना होए। मगर अगर कोई गलत काम कर रहा है तो वो चाहेगा बहुत सारी अपील्स होएं ताकि कहीं ना कहीं तो मैं छूट जाऊंगा, ताकि और कुछ नहीं तो डिले हो जाएगी। इसके लिए ये जो लोग इसी चीज को आगे बढ़ा, राइट ऑफ अपील तो एक इशू है ना। हाँ। जो इंटरेस्ट्स सीसीपी के कानून को, कॉम्पिटिशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के कानून को पार्लियामेंट में वीक करना चाहते हैं, जो इसका रास्ता रोक रहे हैं, वो इसमें बहुत सी अमेंडमेंट्स करना चाहते हैं। आप बता सकेंगे कि क्या हासिल क्या करना चाह रहे हैं? अच्छा, मुझे अमेंडमेंट्स का मुझे मालूम नहीं। एक तो आपने जिसकी बात की कि हाई कोर्ट का बीच में रखा जाए, जो इस वक्त नहीं है, वो कैसे नहीं? पेनल्टीज को भी तो रिड्यूस करना चाह रहे हैं। नहीं, मैं अर्ज करूं ना कि ये लोग कह रहे हैं कि जी वो पेनल्टीज जो हैं, जैसे आपने शुरू में कहा कि जी इतना बड़ा फाइन हो गया, तो एक तो ये है। दूसरा ये है कि लोग कह रहे हैं कि भाई ये जो आपकी तहकीकात के जो पावर्स हैं उनको कम किया जाए। बेसिकली जो नजरिया जो नजर आ रहा है, जो लोग मुखालफीन हैं इसका कानून के, वो ये चाहते हैं इसको टूथलेस बना दिया जाए, कानून को कमजोर कर दिया जाए। उनके बेसिक मकासद जो हैं वो दो हैं, या तो कानून को खत्म किया जाए या टूथलेस बनाया जाए एक, और दूसरा ये अगर वो नहीं हो सकता तो किसी तरीके से कमीशन को कमजोर किया जाए।
کہ کمیشن میں ایسے لوگ لگ جائیں یا ایسی اس کی کنسٹرکشن ہو جائے کہ قانون کو ٹھیک طرح سے امپلیمنٹ نہ یا اس کی فنڈنگ روک دی جائے یا کچھ اس کے ایسے کمزور کیا جائے تاکہ وہ کام نہ کر. ایسے کمیشن کو کمزور کیسے بنایا جائے؟ مطلب آپ تو میں نے آپ کو جیسے فرمایا نا کہ آپ اگر کمیشن کے ممبران جو ہیں اگر کوشش, جیسے آپ نے خود کہا ایک کوشش تو ہوئی تھی, آپ نے خود ہی اس کی طرف اشارہ کیا اور وہ ناکام ہو گئی, تاکہ سول سوسائٹی نے, میڈیا نے, عام پبلک سب اٹھی پڑی اس کے اوپر, اور تاکہ جوڈیشری بھی انڈیپینڈنٹ ہے اس کے لیے وہ دے ہیڈ ٹو ریٹریکٹ. میں ایک یہ پوائنٹ آف ویو آپ کو بتا رہا ہوں. ویسے یہ بات ضرور صحیح ہے, جو فیکچوئل پوزیشن یہ ہے کہ میڈیا اور سول سوسائٹی بھڑک اٹھی اور اگلے دن ویری نیکسٹ ڈے گورنمنٹ کو اس کو ودرا کرنا پڑا, مگر کوشش تو تھی نا. اب اور طریقے سے وہ ہو جائے گی کوشش, ہو سکتا ہے جب ٹرمز لوگوں کی ایکسپائر ہوتی ہیں یا ان کے اوپر کسی طریقے سے انفلوئنس کیا جاتا ہے تو کس قسم کے کیا کہتے ہیں انگریزی میں پلائبل لوگ لگ جائیں یا ان کی یا کمیشن کی یا فنڈنگ روک دی جائے. ابھی اس وقت بھی ہمیں جو فنڈنگ ملنی چاہیے جس طریقے سے انڈیپینڈنٹ سورسز آف فنڈنگ جو ہماری جو گورنمنٹ نے فنڈنگ کیسے روک سکتے ہیں؟ آپ کی فنڈنگ تو انڈیپینڈنٹ ہے, آپ تو اپنی فنڈنگ اپنی پینلٹیز کے ذریعے ریز کرتے ہیں. نہیں صاحب, آپ کیا باتیں کر رہے ہیں آپ؟ یہ جو پینلٹیز کا تو بالکل غلط بات ہے نا, اس سے تو کوئی کمیشن نہیں چل سکتی. اب بالفرض ہم نے کوئی فائن کیا یا کوئی چیز کیا, اگر وہ کلیکٹ ہوتا ہے, اگر وہ جب جا کے کلیکٹ ہوتا ہے, اگر اپیلز پروسیس وغیرہ میں اگر وہ تو 2-3-4 سال تو اس میں لگ ہی جاتے ہیں. وہ آج کل جو کمیشن کام کر رہی ہے اس کو تو وہ تو نہیں. اور دوسری چیز ہے کہ وہ سارا جو ہے وہ فنڈ میں جاتا ہے, کمیشن کے فنڈ میں جاتا ہے. جو خرچ کر سکتا ہے وہ تو اپروو بجٹ کے مطابق کر سکتا ہے نا, جو اپروو. اگر بجٹ کے اوپر کنٹرول کر دیا جائے کمیشن کا, یا اگر کوئی اور طریقے سے کمیشن کے وسائل کا کم کر دیے جائیں, یا کمیشن کی کیپیسٹی بلڈنگ کے اوپر کوئی رکاوٹیں آ جائیں تو کمیشن تو کمزور ہو جائے گی نا. تو میں صرف یہ نہیں کہہ رہا کوئی کر رہا ہے ہمارے ساتھ, سچی بات ہے ہمیں فل سپورٹ ملی اب تک منسٹری آف فائنانس سے. صرف یہ ہے جو اصل شک ہے جس کے ذریعے ہماری فنڈنگ ہوتی ہے وہ یہ ہے کہ جو باقی ریگولیٹری آرگنائزیشنز ہیں ان کی فیس اینڈ چارجز سے 3% ہمارے یہ تو ہوا کہ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوا. یہ تو ہوا کہ کمیشن کو ہماری بات نہیں پوری سنی آپ نے, بڑی امپورٹنٹ بات ہم نے کہی تھی, آپ نے سننے سے انکار کر دیا. آپ نے اس کو نہیں سوچا. بتائیں کیا میں یہ کہہ رہا تھا ایک بڑی امپورٹنٹ طریقہ ہے فنڈ کرنے کا انڈیپینڈنٹلی کمیشن کو, وہ یہ ہے کہ جو باقی ریگولیٹری آرگنائزیشنز ہیں ان کی فیس اینڈ چارجز کا چھوٹا سا حصہ 3% گورنمنٹ نے جو پرسکرائب کیا ہوا ہے یہ ہمارے پاس آنا چاہیے. یہ ابھی تک امپلیمنٹ نہیں ہوا, اور میرے خیال میں, اور یہ میں شکایت آپ کے ذریعے کروں گا کہ گورنمنٹ میں یہ پولیٹیکل ول ہونی چاہیے ٹو امپلیمنٹ دس. کمیشن کو ویک کرنا تو ایک آسپیکٹ ہو نا, دوسری چیز ہے کہ کمیشن کے قانون کو اور اس کی جو پاورز ہیں اس کو ویک کرنا چاہتے ہیں کچھ لوگ پارلیمنٹ میں امینڈمنٹس لا کے. اس میں سے مین پوائنٹس کیا ہے, چیدہ چیزیں کیا کرنا چاہ رہے ہیں یہ لوگ؟ جی جو میرے جو سننے میں آئی یہ بات ابھی تک جو واضح جو بات ہے وہ یہ کوئی کہ ہائی کورٹ کے ذریعے اپیل ہونی چاہیے کمیشن کی. ایک تو میں نے یہ, مگر جو میں ریومر سن رہا ہوں اور یہ مجھے نہیں پتا یہ کہاں تک فیکٹ ہے, مگر ان میں کبھی کبھی جان بھی دکھائی دے جاتی ہے, وہ یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ میجر ریڈکشن ہو جائے. مطلب یہ ہے کہ اس کو بالکل ٹوتھ لیس جیسے مونوپلی کنٹرول اتھارٹی تھی ویسے بن جائے, کہ کچھ لوگ ایسی باتیں. اچھا, میں یہی سمجھنا چاہتا ہوں کہ ٹوتھ لیس اس کو کیسے بنانا چاہتے ہیں, لیکن بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد ناظرین اس ڈسکشن کو اسی پوائنٹ سے ہم کنٹینیو کرتے ہیں.